औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम उमैर रशीद है। मेरे वालिद साहब का नाम अब्दुल रशीद है। मेरा ताल्लुक़ ज़िला डीजी खान तहसील तोसा शरीफ से है। आज जिस मौजू पे मुझे लेक्चर देने का मौका मिला है वो ये है कि क्या वालिदैन को सख्ती करनी चाहिए या नहीं। मेरे ख्याल से वालिदैन को सख्ती करनी चाहिए, क्योंकि वालिदैन कभी भी अपनी औलाद का बुरा नहीं चाहती। वो चाहती है कि वो आगे जाकर पाकिस्तान और अपना नाम समेत मेरा भी नाम रोशन करे। वालिदैन अगर सख्ती करते हैं कि मेरा बेटा आगे जाकर पाकिस्तान की खिदमत करे और उसे तलकीन करते हैं या उसे डांट डपट करके पढ़ाते हैं, तो उनमें उसका कोई फ़ायदा नहीं, बल्कि उनका अपना फ़ायदा होता है। लेकिन उनको उस वक़्त अपना फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा होता। वालिदैन को तो पता है कि अगर उन्होंने ना पढ़ा, अगर उन्होंने दुनिया के दूसरे धंधों में अपना काम और अपना वक्त ज़ाय किया, तो आगे जाकर उनके कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। अगर वालिदैन दीनी तरबियत के लिए सख्ती करते हैं तो लाजमी मैं इस बात का हामी हूँ, क्योंकि अगर वो इंसान को या अपनी औलाद को बचपन से नमाज और बचपन से दूसरी इबादत करने की तलकीन करते हैं या डांट डपट करते हैं, तो उनमें उनका अपना फ़ायदा है। क्योंकि देखा गया है, जो चीज़ इंसान के बचपन से रच बस जा चुकी हो वो बड़े होकर भी नहीं निकलती। अगर वो बचपन से नमाज पढ़ना शुरू करेगा तो आगे जाकर भी वो नमाज को पढ़ेगा और वो नहीं छोड़ेगा। अगर वो बचपन से रोज़े रखना शुरू करेगा तो आगे जाकर भी रोज़े रखेगा। अगर वालिदैन अखलाकी तरबियत के लिए सख्ती करते हैं तो मेरे ख्याल से लाजमी करनी चाहिए, क्योंकि वालिदैन को पता है कि एक अखलाक ऐसी चीज़ है जिसके ज़रिए दूसरों का दिल जीता जा सकता है। अमन और मोहब्बत सिर्फ और सिर्फ अखलाक से ही हासिल होती है। अगर इंसान का अखलाक अच्छा होगा तो दूसरे भी उससे बात करने की कोशिश करेंगे, दूसरे भी उसे अच्छा समझेंगे, क्योंकि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि तुम में से बेहतर इंसान वो है जिसका अखलाक तुम सबसे अच्छा हो। अगर हमारा अखलाक अच्छा होगा तो लोग हमारी बात सुनेंगे। अगर हम मर भी जाएंगे तो वो हमारे जनाजे में भी आएंगे। अगर हमारी खुशी होगी गमी होगी वो ज़रूर शिरकत करेंगे। अगर इखलाक अच्छा होगा तो इंसान दुनिया की हर चीज़ पा सकता है, लेकिन मेहनत के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अहमद अली है। मेरे वालिद साहब का नाम शौकत अली है। मैं अपनी FSC प्री मेडिकल पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस चकवाल से कर रहा हूँ और मेरा ताल्लुक़ भी चकवाल से है। तो जो टॉपिक आज हमें डिस्कशन के लिए मिला है वो है कि कामयाबी के लिए किस्मत ज़रूरी है या मेहनत। तो जो एक इंसान का बेहतरीन दोस्त है वो उसके अपने अंदर मौजूद एक इंसान है। वही इंसान उससे इबादत पे लगाता है, वही इंसान उससे बगावत करवाता है, वही इंसान उसे दुनियादार बनाता है, वही उसे आखिरत वाला बनाता है। तो जो इंसान के अंदर मौजूद एक इंसान है वही उसका बदतरीन दुश्मन भी है और बेहतरीन दोस्त भी है। तो हम इस दुनिया में जब भी कभी किसी चीज़ की ख्वाहिश करते हैं तो उस एम को, उस चीज़ को पाने के लिए, उसे अचीव करने के लिए हमें मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि मेहनत के बगैर इस दुनिया में ना कुछ हुआ है, ना हो रहा है और ना होने वाला है। मेहनत ज़िंदगी में कुछ पाने के लिए, आगे बढ़ने के लिए मेहनत जो है ना वो बहुत ही लाजमी चीज़ है, कि मेहनत के बगैर हम ना तो अपनी किस्मत बदल सकते हैं, ना वो सब कुछ हासिल कर सकते हैं जिसकी हमने हमेशा ख्वाहिश की है। लेकिन मेहनत के साथ साथ हमें दुआ, अल्लाह पे पुख्ता यकीन, उस रब के साथ ताल्लुक़, अदब, वालिदैन की खिदमत और फिर किस्मत, ये पांचों चीज़ें अगर होंगी तो खुद ब खुद किस्मत बनेगी मेहनत के साथ। वासिफ अली वासिफ साहब जो है वो अपनी किताब किरण किरण सूरज में कहते हैं कि तरक्की हासिल करने के लिए इंसान को सारी उम्र मुशक्क़त और मुजाहिदा करना पड़ता है, कि मेहनत के बगैर इंसान कुछ भी हासिल नहीं कर सकता। लेकिन मेहनत के साथ साथ अल्लाह पे यकीन होना चाहिए, उस रब के साथ ताल्लुक़ होना चाहिए कि वो जो हमारे लिए करेगा वो बिल्कुल बेहतर होगा। अगर इंसान मेहनत कर रहा है, जी करता जा रहा है, मेहनत करता जा रहा है, लेकिन
उस रब से दुआ नहीं मांगता, उस रब से गिड़गिड़ा के मांगता नहीं है कि यार अब मुझे मेरी मेहनत का सिला दे, तो वो इंसान गुरूर के ज़ुमरे में आता है। कि वासिफ अली वासिफ साहब ही फरमाते हैं कि जब एक कश्ती समंदर में डूबने लगती है ना, तो उसमें मौजूद तमाम लोगों को खुदा याद आ जाता है। वो कश्ती हरगिज़ ना डूबती अगर वो खुदा का नाम लेके बैठते, खुदा को पहले से याद रखते। हम मेहनत करते हैं, उस खुदा से मांगते हैं, अदब के साथ ज़िंदगी गुजारते हैं, वालिदैन से दुआएं लेते हैं, फिर हम अपनी किस्मत भी अच्छी कर लेते हैं। किस्मत इंसान खुद बदल सकता है अपनी, लेकिन किस्मत बदलने के लिए मेहनत बहुत लाजमी है। कि किस्मत इंसान खुद लिखता है, खुद बदल सकता है इंसान किस्मत। अल्लामा इकबाल कहते हैं कि खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। तो मेहनत के बग़ैर हम अपनी किस्मत नहीं बदल सकते। और इंसान अगर ये बोले कि मैं मेहनत कर रहा हूँ जी, मेहनत कर रहा हूँ, साथ ना वो अल्लाह से मांगता है, ना वो अपनी ज़िंदगी जो है एक अदब से ज़िंदगी गुजार है, सिर्फ मेहनत अगर वो कर है तो उसकी किस्मत कभी नहीं खुलेगी। किस्मत को जगाने के लिए मेहनत के साथ अदब और उस रब से ताल्लुक़, जो मेन चीज़ है, उस रब से ताल्लुक़ है, उससे मांगना है कि अगर आप मेहनत करते हो तो उस रब से कहो यार अब मेरी मेहनत का मुझे सिला दे। कि वासिफ अली वासिफ साहब भी फरमाते हैं कि एक इंसान को दीन की राह पर चलने के लिए अगर उसके पास वक्त नहीं है, अगर उसके पास मिजाज नहीं है, तो वो अपनी नाकामी के बारे में और क्या कह सकता है। कि मेहनत बहुत लाजमी है, किस्मत का ताल्लुक़ है मेहनत के साथ, लेकिन हम मेहनत, अदब, खुदा से ताल्लुक़, इन सब चीज़ों को मिला के अपनी किस्मत भी बिल्कुल बदल सकते हैं। तो यही था, दैट्स ऑल। अल्लाह हाफिज़, स्टे होम, स्टे सेफ। अस्सलाम वालेकुम जेंटलमैन, मेरा नाम मोहम्मद सुहेल है और मेरे वालिद साहब का नाम मोहम्मद सरफराज तारिक है और मैं तहसील शाहपुर ज़िला सरगोदा से ताल्लुक़ रखता हूँ। आज जो हमें टॉपिक दिया है सर ज़कीर रहमान साहब ने, उसका उन्वान है क्या वालिदैन को बच्चों पर सख्ती करनी चाहिए। मेरे ख़्याल में तो वालिदैन को अपने बच्चों पर ना ज़्यादा सख्ती करनी चाहिए और ना ज़्यादा नरमी करनी चाहिए। अगर आप ज़्यादा सख्ती करते हैं बच्चे पर तो बच्चे के अंदर चिड़चिड़ापन पैदा हो जाता है और बच्चा आपसे दूर रहने लगता है, आपसे बात नहीं करता, वो अपने एहसासात आपके साथ शेयर नहीं करता। और अगर आप उसके साथ नरमी का बर्ताव करते हैं तो वो आपके साथ घुल मिल के रहेगा, दोस्ताना माहौल पैदा होगा, अपने एहसासात आपको बताएगा और आपकी बात खुली होगी उसके साथ, आपको उसका पता होगा, क्योंकि आपको ऑटोमेटिकली वो हर बात बताएगा। अगर आप नरमी करेंगे, अगर आप सख्ती करेंगे, ऑटोमेटिकली बच्चा आपसे दूर होता जाएगा। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि बच्चा ये आदत बच्चे में पैदा हो जाए तो सबसे पहले वो आदत आप अपने आप पर इम्प्लीमेंट करें और बच्चों को अपने साथ अटैच रखें। ऑटोमेटिकली बच्चा आपको देखते देखते वो आदत अपना लेगा, ना कि आप जो उसको कहते हैं वो नहीं करेगा। जो आप खुद करेंगे वो देख के बच्चा वो काम करेगा। इसलिए बेहतर है, उसको कहने से बेहतर है कि आप खुद वो अमल करें। जैसे अगर आप कहते हैं कि कोई बड़ा आपके साथ आया है और आप उसके साथ बदतमीज़ी के साथ पेश आएंगे तो ऑटोमेटिकली जब आप साइड पे होंगे तो बच्चे से बड़ा जब आपका बच्चा किसी के साथ बात करेगा तो वो भी ऐसे ही पेश आएगा जैसे आप किसी के साथ उसके सामने बात कर रहे थे। तो कोशिश करें किसी के सामने आप अच्छे अल्फाज में बोलेंगे तो बच्चा आपको देखकर ऑटोमेटिकली अच्छे अल्फाज बोलेगा। और बच्चे की तरबियत जो भी आप कर देंगे, छोटे होते जो उसको आप तरबियत कर देंगे, एंड तक वही उसकी आदतें रहेंगी। कोशिश करें पॉजिटिव रहें और बच्चे को मुस्बत राह दिखाएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? सब ठीक ठाक है? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। जी, मेरा नाम ज़हीर अब्बास है और हमारे सर ज़की साहब ने हमें एक टॉपिक दिया है जिस पर मुझे बोलने का मौका मिला है, तो मैं अपनी जो राय है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। जी, आज का हमारे जो टॉपिक है वो है कि वालिदैन को अपने बच्चों पे सख्ती करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए।
تو میں اپنی رائے یہ دینا چاہتا ہوں کہ اپنی والدین کو بچوں پہ سختی کرنی چاہیے، لیکن ایک جائز طریقے سے کے ساتھ کرنی چاہیے کہ ان پہ اتنی بھی سختی نہ کر دی جائے کہ بچے اندر سے ڈرپوک ہو جائیں، اب لوگوں کے ساتھ اپنے معاملات کو آسانی کے ساتھ حل نہ کر سکیں۔ اتنی بھی ہمیں سختی نہیں کرنی چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر جب ایک والدین کے اپنے بچوں کے ساتھ دوستی ہو جاتی ہے نا، تو وہ ان کا ریلیشن جو ہوتا ہے وہ بہت اچھا ہو جاتا ہے، وہ ایک دوسرے کے ساتھ ہر بات شیئر کر سکتے ہیں، اور وہ ان کا گھرانہ بہت خوشحال ہوتا ہے، اور وہ ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں، اور ہر پرابلم میں ایک دوسرے کے ساتھ آپ دیکھیں کہ ایک دوست ہی ہمیشہ انسان جو ہے اپنے دوستوں کے ساتھ ہر بات شیئر کر لیتا ہے، تو اگر وہی دوستی اگر ہم اپنے والدین کے ساتھ ہو جائے تو ہمارا آپ دیکھیں کہ کتنی زندگی آسان ہو جائے گی۔ تو بس یہی ہے، اور اس کے علاوہ یہ اگر بچوں کے پر اتنی سختی بھی نہ کر دی جائے کہ وہ اپنی آزادی رائے کھو بیٹھے، اتنی سختی کرنی بھی چاہیے کہ اگر ہم سختی کرنی بھی چاہیے، کیونکہ اگر بچوں کے ساتھ پر سختی نہ کی جائے نا تو وہ بچے ایک بری راہ پہ چلے جاتے ہیں۔ تو بچوں کی گائیڈ لائن ہی ایسی کر دی جائے کہ مطلب کہ وہ پراپر وے کے ساتھ اپنی زندگی کو گزار سکیں، اور بچوں کو اتنی بھی آزادی نہ دی جائے کہ وہ اگر پرابلم آ جائے نا تو وہ اس کو فیس نہ کر سکیں اور وہ گھبرا جائیں۔ تو زندگی کو مینٹین رکھنا چاہیے، میرے خیال میں تو یہی ہے۔ قاسم علی شاہ صاحب کہتے ہیں کہ بچوں کے ساتھ جو ریلیشن ہے نا والدین کا، وہ ایسا ہونا چاہیے کہ ایک دوست اور باپ اور بیٹے میں یہ فرق نہ پتہ چلے کہ یہ باپ بیٹا ہے، یہ دونوں دوست لگیں تو ایک دوسرے کے ساتھ نا زندگی گزارنے میں ان کو فائدہ ہوگا۔ اور بچوں پہ نظر بھی رکھنی چاہیے، اور اتنی بھی نہ رکھنی چاہیے، لیکن مطلب نظر اس طرح رکھنی چاہیے کہ ان کو بھی نہ پتہ چلے اور وہ گھبرائے نہ۔ تو میری رائے یہی ہے، باقی اپنے والدین کی خدمت کریں۔ والدین ہمارے ایک قیمتی اثاثہ ہیں، وہ ہماری پوری زندگی ہم پہ ہماری خاطر قربان کر دے، اپنے دوست، اپنے رشتہ دار سب کچھ چھوڑ کے ہمارے لیے سب کچھ کرتے ہیں۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ان کے لیے ہمیں کچھ کرنا چاہیے، تاکہ ان کے جو اتنے سال ہمارے پہ مطلب کہ ہم پہ اتنے اپنی ہر چیز نچھاور کر دیتے ہیں، تو ان کا پورا حق بنتا ہے کہ ہم ان کے لیے کچھ کریں۔ والدین صرف یہی چاہتے ہیں کہ ان کے اولاد جو ہے ان کا سر بلند کر سکے۔ تو جی بس یہی کہنا چاہیے تھا۔ اپنے والدین کا احترام کریں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، میرا نام محسن علی ہے، میرے والد کا نام محمد نصیر ہے، میرا تعلق سانگڑ سے ہے۔ میرا آج کا ٹاپک ہے کہ ماں باپ کو بچوں پر سختی کرنی چاہیے کہ نہیں۔ ماں باپ کو بچوں پر بالکل سختی نہیں کرنی چاہیے۔ ماں باپ کو بچوں کے ساتھ دوستانہ ماحول بنا کے رکھنا چاہیے، تاکہ وہ آپ سے ہر بات شیئر کر سکیں، آپ سے ہر رائے لے سکیں۔ جو ماں باپ بچوں پر سختی کرتے ہیں، پھر وہ بچے ماں باپ سے ڈرتے ہیں اور ان سے باتیں چھپاتے ہیں، وہ ہر کام ان سے چھپ کر کرتے ہیں تاکہ ہمارے ماں باپ کو پتہ نہ چل جائے۔ ظاہر سی بات ہے، جو ماں باپ اپنے بچوں پر سختی کرتے ہیں تو وہ بچے بھی ڈر جاتے ہیں، تو اپنے ماں باپ سے ہر کام وہ چھپ کے کرتے ہیں، ماں باپ کو بتانا پسند نہیں کرتے ہیں، ڈرتے ہیں کہ ماں باپ ہمیں ڈانٹیں گے، ماریں گے یا سختی کریں گے، یا ہمارا گھر سے نکلنا بند کر دیں گے، یا ہمارا موبائل چھین لیں گے۔ بس ان باتوں کا بچوں کو ڈر ہوتا ہے، وہ اس لیے ماں باپ کو کوئی چیز نہیں بتاتے ہیں۔ جو ماں باپ بچوں کے ساتھ دوستانہ ماحول رکھتے ہیں تو بچے ماں باپ سے کوئی چیز نہیں چھپاتے، ہر بات وہ شیئر کرتے ہیں، ماں باپ سے وہ کسی قسم کا پردہ نہیں رکھتے، اور ماں باپ کے بھی اختیار میں ہر بات ہوتی ہے کہ میرا بچہ کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا۔ تو میرے لحاظ سے ماں باپ کو سختی نہیں کرنی چاہیے۔ ہاں، کوئی بچہ ایسا کام کرتا ہے کہ جس کی معافی نہیں ہے، یعنی کوئی ایسا بلنڈر کر دیا یا کوئی ایسی بڑی مسٹیک کر دی کہ جس کی ماں باپ بہت برا کام کر دیا، پھر ماں باپ کو چاہیے کہ وہ بچے پر سختی کرے، پھر وہ نرمی سے وہاں کام نہیں آنا چاہیے، پھر اس جگہ ماں باپ کو سختی سے اپنا کام لینا چاہیے، کیونکہ ایز اے پیرنٹس ہیں تو ماں باپ وہی ہوتے ہیں جو بچے کو صحیح راہ پہ لے کے آئیں۔ ماں باپ کبھی بھی بچے کو برا راستہ نہیں دکھاتے، بچوں کے لیے بہترین فیصلہ کرتے ہیں، اور ان بچوں کو بھی چاہیے کہ ماں باپ کے ساتھ وہ تعاون رکھیں اور ماں باپ کی بات سنیں، تاکہ ماں باپ ان کو اچھی طرح سے آگاہ کر سکیں
اور بچوں کو بھی اپنے ماں باپ کی رسپیکٹ کرنی چاہیے، اور ماں باپ کو چاہیے کہ بچوں کے ساتھ دوستانہ ماحول رکھیں اور بچوں پر اتنی سختی نہیں کرنی چاہیے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم جنٹلمین، میرا نام سید سہیل احمد ہے اور میں کراچی سے ہوں۔ آج کا ہمارا ٹاپک جو ہے وہ ہے کیا والدین کو اپنے بچوں پر سختی کرنی چاہیے۔ دیکھیے، یہ بچے کی نفسیات پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس قسم کا بچہ ہے۔ کچھ بچے ہوتے ہیں جو پیار سے سمجھ جاتے ہیں، لیکن کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جن پہ سختی کرنی ہوتی ہے، وہ مجبوری ہو جاتی ہے۔ پھر اگر بچہ پیار سے سمجھ جائے تو بہت اچھی بات ہے۔ والدین، وہ بڑا فرمانبردار بچہ ہوتا ہے۔ اکثر بچے ہوتے ہیں فرمانبردار ہوتے ہیں، ان کو پیار سے سمجھایا جاتا ہے تو وہ سمجھ جاتے ہیں۔ لیکن کچھ ایسے بچے ہوتے ہیں جو تھوڑے جو ہے نا باہر رہ کر تھوڑے ایسے فرینڈز بنا لیتے ہیں، ایسے کچھ ماحول میں بیٹھ جاتے ہیں کہ پھر وہ ان پہ سختی کرنی لازمی ہو جاتی ہے۔ ان کے مستقبل کے لیے والدین اپنے فائدے کے لیے نہیں کرتے، کیونکہ والدین تو ایک مثال ہے کہ ایک پل کے مانند ہے، وہ اپنے بچوں کو اوپر سے گزار دیتے لیکن خود وہی رہتے ہیں۔ ان کا کیا ہے، مستقبل بچوں کا ہوتا ہے، تو سختی اگر وہ کرے تو برداشت کرنی چاہیے، کیونکہ وہ ہمارے فائدے کے لیے ہے۔ اور اکثر بچے میں نے دیکھے بھی ہیں کہ اب ہم سب نے دیکھے کہ پیار سے سمجھ جاتے، لیکن جو نہیں سمجھتے، کچھ ایسے ڈھیڑ بچے ہوتے ہیں کہ جو بات آرام سے نہیں مانتے، پیار سے نہیں مانتے، تو ان پہ سختی ہوتی ہے، پھر سختی لازمی کرنی پڑتی ہے ان کے مستقبل کے لیے۔ تو آج کے ٹاپک کے بارے میں میری یہی رائے ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم جنٹلمینس۔ تو آج ہمیں سر ذکی نے جو گروپ ڈسکشن کے لیے ٹاپک دیا ہے، اس کا نام یہ ہے کہ کیا والدین کو بچوں پر سختی کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے۔ سب سے پہلے کہ والدین 3 قسم کے ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے وہ والدین ہوتے ہیں جو اپنے بچوں پر حد سے زیادہ بہت زیادہ سختی کرتے ہیں، اور اسی سختی کی وجہ سے بچے نیگیٹو سائڈ پہ چلے جاتے ہیں اور وہ ڈپریشن کا شکار اور احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اور دوسرے ٹائپ کے جو والدین ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ نرم ہوتے ہیں، وہ سختی اپنے بچوں پر بالکل سختی نہیں کرتے، اور جس کی وجہ سے بچوں کو اپنی سیلف پہ کنٹرول کرنا نہیں آتا، اور وہ زندگی میں بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنے پڑتے ہیں۔ اور ان دونوں ٹائپس کے جو بچے ہوتے ہیں وہ بچے کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ اور جو تیسری ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں، والدین ہوتے ہیں، وہ والدین ایسے ہوتے ہیں جو سختی کو اور محبت دونوں کو بیلنس میں رکھتے ہیں، اور اس بیلنس کی وجہ سے جو بچے ایسے ماحول میں تربیت پاتے ہیں وہ بہت زیادہ زندگی میں کامیاب ہوتے ہیں، اور وہ بہت زیادہ اسٹریٹ فارورڈ ہوتے ہیں۔ اور انہوں نے کیونکہ ہر چیز کو ساتھ میں لے کر چلنا ہوتا ہے، جیسا کہ ان کے والدین نے انہیں ساتھ لے کے چلا ہوتا ہے۔ تو میری رائے کے مطابق والدین کو بچوں پر سختی، جیسا کہ ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ سختی کی جاتی ہے، تو اس لحاظ سے سختی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ سختی سے جو بچوں کی پرورش پر بہت زیادہ اثر ہو جاتا ہے۔ اور بہت زیادہ پیار، تو خیر ہمارے معاشرے میں اتنا زیادہ پیار نہیں دیا جاتا، اتنی زیادہ لاڈ نہیں ہوتا کہ ایسا جیسا کہ یورپی کنٹریز میں ہوتا ہے۔ تو ہم سب والدین کو چاہیے ہوتا ہے کہ وہ دونوں چیزوں کو بیلنس رکھیں، نہ اتنی زیادہ سختی کریں اور نہ اتنی زیادہ محبت کریں کہ بچے کا مستقبل اور بچے کی تربیت میں کوئی کھوٹ آ جائے۔ جزاک اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں احسان ذیل دیر سے۔ تمام دوستوں اور محترم ذکی صاحب کو السلام علیکم۔ آج سر نے جو عنوان دیا ہے کیا والدین کو بچوں پہ سختی کرنی چاہیے یا نہیں، مطلب یہ کہ بچوں کی تربیت کس طرح کرنی چاہیے، مار پیٹ کے ذریعے یا پیار کے لہجے میں۔ تو یہ عام مشاہدے کی بات ہے کہ جو والدین بچوں کو ہر بات پہ مارتے ہیں، ہر اچھی اور بری کام پہ ان کو ٹونک دیتے ہیں، تو یہ بچے بگڑ جاتے ہیں۔ ان بچوں کو پھر اپنا گھر ایک قید سا لگتا ہے، اور پھر اپنے گھر میں رہنا پسند نہیں کرتے، اور مجبوراً وہ بچے باہر معاشرے میں برے صحبتوں کا شکار ہو جاتی ہے۔ ہر اچھی اور بری بات پہ بچوں کو مارنا اچھی بات نہیں ہے۔ اکثر والدین یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم
سخت لہجے میں اور مار پیٹ کے ذریعے بچوں کو راہ راست پر لا سکتے ہیں، تو یہ ان کی غلطی ہے۔ بچے فطری ہوتے ہیں، مطلب بچے فطرت کو بہت زیادہ قریب ہوتے ہیں اور فطرت کے لہجے کو سمجھتے ہیں۔ مطلب بچے اور فطرت کا لہجہ یہ ہے کہ ان کو محبت کے اور پیار کے لہجے میں سمجھا دی جائے۔ جو والدین اپنے بچوں کو پیار اور محبت کے لہجے میں سمجھاتے ہیں، ان کو نصیحت کرتے ہیں، تو یہ بچے اچھی طرح بات کو سمجھ سکتے ہیں۔ اور جو والدین بچوں پہ سختی کرتے ہیں، ہر اچھے اور بری کام پہ ان کو مارتے ہیں، تو یہ بچے کسی کام کے لائق نہیں رہتے، نہ معاشرے کے کارآمد بندے بن سکتے ہیں، نہ کسی کی کام آ سکتے ہیں۔ تو بچوں کی تربیت ایک درمیانی طریقے سے کرنی چاہیے، نہ ان کو ہر کام کی مکمل اجازت دینی چاہیے اور نہ ان پر مکمل سختی کرنی چاہیے۔ اگر بچے کوئی اچھا کام کر لے تو ان کو شاباش دینا چاہیے، اگر ان سے کوئی بری کام ہو جائے تو بجائے اس کو مار دیا جائے، پہلے اس کو نصیحت کی جائے کہ بچے یہ کام ایسا کر لو، آئندہ ایسا نہ کرنا۔ تو امید ہے کہ جو والدین بچوں کو محبت کے لہجے سے سمجھاتے ہیں، وہ بچے اچھے شہری بن سکتے ہیں، ملک و قوم کی خدمت پہ آ سکتے ہیں۔ شکریہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ First of all, I'm really thankful to my respected teacher, Sir Zakir Rahman, who gave me such kind of tremendous opportunity to present my topic. So the topic which I have given for today is that whether the parents should beat their children or not. Dear gentlemen, before starting this topic, I want to say something, that the parents means the leader of their homes, and a leader knows that how to handle a specific situation and how to behave in specific situations, and what to need and what to apply on a specific condition and situations. And the parents are beating their children, so they don't mean to hurt their children, they don't means to vanish their children, to damage their children. They are beating this just because for some reasons, because they want their children to be success in their futures, to be succeeded in their futures and to achieve their goals, because the parents had solved a lot of problems in their futures, and they have faced these situations and this condition in their past. That's why they are beating their children for some specific things. But in my opinion, in my point of view, if they solve their problems with their children like a table talk, so it is better than as compared to beating their children. Because through table talk you can give suggestion, you can give advice to your children that son or daughter, it's not your path, it's not your behavior, and this behavior, your rebellious behavior, it's not good for your future, it's not also good for your personality, and it's also not good for the specific society. You must change your behavior, your attitude. But if you are beating your children again and again and just for some small things, so automatically he will become aggressive in their futures. He will start fighting with and quarreling with other peoples in their futures and their colleagues, and certainly they will become introvert personality. Their attitudes will be like aggressive. They will show aggression on pupils, on a small things, if you are beating your children on a small things. So in my mind, the table talk is very necessary as compared to beating your children. Yeah,
if there is something that your children are not gaining your advice and suggestion, you have to warn, but you shouldn't like hurt them, you shouldn't damage them. You have to just warn them that it's not good for you, and you must change your attitude, you must change your aggressive behavior, you must change that specific things from your personality if you really want to be succeeding. You have to give motivations to your children. On daily basis, you have to talk with them. Then certainly, and I believe that they will become success in their life and they won't do anything wrong. And also in psychology, the experiment shows that if you give to the children's any environment or any specific condition, they will try their best to adopt that specific environment and conditions and themselves. For example, if you are beating them again and again, they will try their best in future, and they will also start quarreling and beating their own children, and also they will start fighting with other people's, other children of the society. So it will become like a rebellious attitudes in them. So the table talks and giving suggestion, giving motivations, these are better than as compared to beating your children and hurt them on a small things. Thank you so much, gentlemen. Assalamu alaikum. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम फवाद है। मैंने एफएससी गवर्नमेंट कॉलेज पेशावर से की है। मेरे एफएससी में 830 मार्क्स थे। मेरे वालिद साहब का नाम माजिद मोहम्मद है, वो प्राइमरी स्कूल टीचर है। मुझे जो टॉपिक मिला है उसका उन्वान है क्या वालिदैन को अपने बच्चों पर सख्ती करनी चाहिए। तो मैं अपने ख़यालात का इजहार इन बातों में करूँगा कि वालिदैन को बिल्कुल सख्ती करनी चाहिए, बट लिमिट्स कभी क्रॉस नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर लिमिट क्रॉस की तो वो बच्चा सही रास्ते पर आने के बजाय गलत पर चला जाता है। वो कभी भी अपने वालिदैन के साथ कोई भी चीज़ शेयर नहीं करता, सब चीज़ें अपने वालिदैन से छुपाता है। और इसके अलावा वो जो है वो इतना डर जाता है कि वो इतना नर्व हो जाता है कि वो अच्छे काम भी करना छोड़ जाता है, क्योंकि अच्छी जो पॉजिटिव एक्टिविटीज़ है वो भी छोड़ जाता है, कभी वो भी उनसे रह जाती है। वालिदैन को सख्ती करनी चाहिए, बस इतनी सख्ती करनी चाहिए कि बच्चा उनके कंट्रोल में हो, कोई गलत काम की तरफ ना जाए। इतनी भी नहीं करनी चाहिए कि बच्चा जो है ना वो डर की वजह से जो है ना अपने सारे एक्टिविटीज़ छोड़ दे और पॉजिटिव एक्टिविटीज़ छोड़ दे और नेगेटिव की तरफ भी नहीं जाता, पॉजिटिव की तरफ भी नहीं जाता। उसका साइकोलॉजिकल लेवल जो है वो थोड़ा ख़राब हो जाता है। जो माहौल होते हैं, मतलब मुआशरा, उसके बारे में वो खूब जानते हैं। मतलब मुआशरा किस टाइप का होता है उसको पता होता है। उसको पता ये भी होता है कि ज़िंदगी में कुछ बनने के लिए क्या करना चाहिए, किस तरह की स्टडी करनी चाहिए, किस टाइप की माहौल बनानी चाहिए अपने लिए। तो इसीलिए वो स्टेप बाय स्टेप अपनी बच्चों के साथ सख्ती से पेश आना चाहते हैं, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है और आप सब लोगों को पता है कि अगर वालिदैन अपने औलाद के साथ सख्ती से पेश ना आए तो वो हर टाइम मोबाइल यूज़ करेगा और सारा टाइम वेस्ट करेगा, मतलब अपनी स्टडी के लिए कुछ टाइम नहीं दे सकेगा। तीसरी ये है कि अगर वालिदैन अपने बच्चों पर सख्ती ना करे तो उसके बच्चे बाहर मुआशरे में कुछ ऐसे ग्रुप्स, कुछ ऐसे लड़कों के साथ बैठेगा जो उसके लिए बुरे अखलाक कायम करेगा, मतलब वो उस ग्रुप से कुछ बुरे अखलाक एडॉप्ट करेगा। तो इसलिए वालिदैन चाहते हैं, वो सख्ती भी इसलिए करते हैं क्योंकि वो ये चाहते हैं कि उसकी औलाद इन तमाम कामों से दूर रहे और कुछ अपनी ज़िंदगी में अपने लिए कुछ कर सके, कुछ बन सके। तो इसलिए वो सख्ती करते हैं। तीसरी बात मैं जो आपसे शेयर करना चाहूँगा, वालिदैन को इतनी सख्ती भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ज़्यादा सख्ती करने के वजह से जो इसकी औलाद होती है वो डिप्रेशन का शिकार होती है, और डिप्रेशन की वजह से वो अपनी सेल्फ एस्टीम छोड़ देता है या लो हो जाती है, और वो एक अकेला पर्सनालिटी, मतलब एक
अकेला अपने लिए एक अकेली ज़िंदगी गुजारना चाहता है। तो इसी वजह से उसकी सारी ज़िंदगी उसकी थिंकिंग मतलब अपने ख़यालों में बस घुमा रहता है, उसमें गुजार देती है। तो इसलिए मैं चाहूँगा कि वालिदैन की सख्ती ज़रूरी है, मतलब किसी हद तक। अगर ज़्यादा हो जाए तो वो फिर लोनलीनेस का शिकार होगा और जो सक्सेस के स्टेजेस की तरफ उसे बढ़ना चाहिए वो उससे अलग रास्ता इख्तियार करेगा और उसकी ज़िंदगी कुछ ख़राब स्टेजेस में जा सकेगी। तो ये था मेरी कुछ बातें। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद होगी मेरे ये पॉइंट्स आपको समझ आए होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मुज़फ़्फ़र ख़ान है और मैं इस्लामाबाद का रहायशी हूँ। आज का जो टॉपिक है वो ये है कि वालिदैन को औलाद पर सख्ती करनी चाहिए, हाँ या नहीं। दोस्तों, मेरे मुताबिक वालिदैन को बिल्कुल ये अख्तियार हासिल है कि वो औलाद पर सख्ती करे। जैसा कि हम सब जानते हैं कि वालिदैन के औलाद पर जो हकूक़ हैं उनमें से एक ये भी है, जैसे कि अल्लाह ताला ने फरमाया, और माँ बाप को उफ़ तक ना कहो और ना ही उन्हें झड़काओ और उनसे नरमी से बात करो। माँ बाप अपने लाल पर सख्ती करके उसे स्कूल भेजते हैं, उसे आला तालीम दिलवाते हैं, उसके लिए हर एक मुमकिन कोशिश करते हैं। और जब बेटा अपनी तालीम लेने के बाद एक ऑफिसर बन के अपने मुल्क का नाम रोशन करता है तो इसके पीछे माँ बाप की दुआएं और उनकी सख्ती होती है। दोस्तों, आज दुनिया में कामयाब लोगों के पीछे उनके वालिदैन की बर वक्त या फिर टेम्परेरी सख्तियाँ हैं। एक बच्चा जब माँ बाप के फर्माबरदार होता है तो वो माशरे में बुरी सोहबत से इज्तनाब करता है। इस बात से मुराद है कि वो वालिदैन जिन्होंने औलाद को ढील दी हुई होती है, माशरे के सफाक दरिंदों ने उनको इस हाल में तक पहुंचा दिया जिसका वाज़ेह सबूत आज हम किसी भी पुल के नीचे पड़े हुए माँ। आज का हमारा टॉपिक है कि वालिदैन को बच्चों पर सख्ती करनी चाहिए या नहीं। तो मेरा मानना है कि वालिदैन को बच्चों पर सख्ती करनी चाहिए ताकि जो कानून है, जो हमारे वालिदैन ने बच्चों के लिए उनके अच्छे बुरा उनको सब वालिदैन को सब पता होता है। और कोई भी वालिदैन ये नहीं चाहता कि उनका बच्चा नाकामी पाए किसी काम में या किसी और मकसद में, या उनका बच्चा कोई गलत काम करे। इससे कोई भी माँ बाप खुश नहीं होते। तो अगर माँ बाप वालिदैन उन पर सख्ती नहीं करेंगे तो अक्सर बच्चे फिर ऐसे काम कर देते हैं जिससे उनके वालिदैन की इज़्ज़त पर भी आंच आती है और वो जो कानून उनके लिए बनाए हैं उनको भी फॉलो नहीं करते। तो इसके लिए अगर इस्लामी लिहाज से देखा जाए तो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मुबारक हदीस है कि जिस घर में किसी बच्चे के लिए एक डंडा लटकाया हुआ है उसके अच्छाई के लिए, तो मैं मुबारकबाद देता हूँ उस शख्स को। मतलब हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उस शख्स को मुबारकबाद दी है जिसने किसी अपने बच्चे के अच्छी परवरिश के लिए घर में डंडा रखा हो। तो अक्सर हमने भी ऐसा भी ना हो कि वालिदैन को इतना सख्त हो, इतनी सख्ती कर दे कि बच्चा बगावत पर उतर जाए, और ना इतना उनको नरम होना चाहिए कि बच्चे उनकी बात मानना छोड़ दे, नाफरमान हो जाए। तो मेरा मानना ये है कि वालिदैन को सख्त होना चाहिए, नॉर्मल तरीके से उनके साथ रहना चाहिए। अगर वो गलत करते हैं तो उनको वहाँ पे पॉइंट आउट करें और उनको मना करे, उस चीज़ से सख्ती से मना करें। अगर वो किसी जगह पे ठीक हैं तो उनको अप्रिशिएट करें ताकि वो आगे और अच्छा काम करें और मुल्क के लिए एक फ़ख्र हो
اپنے ماں باپ کو ان پہ فخر ہو اپنے بچوں کے لیے کہ انہوں نے ملک کے لیے کچھ کیا. Assalamu alaikum sir. My name is Yasser Maqsood and I am from district Gujarat. First of all, I am highly thankful to you that you are giving your precious time to us to lead us to success. Of course, success. To lead that you are leading us to achieve our goal. That means, of course, you are leading us to success towards this topic. Yes, of course, والدین کو بچوں پہ سختی سے کام لینا چاہیے. جب جہاں پہ ضرورت پڑے ان کی تربیت کے لیے تو میرے خیال میں وہ سختی کر سکتے ہیں, کیونکہ اسلام بھی ہمیں اس چیز کی اجازت دیتا ہے. جس طرح کہ اگر بچہ آپ کا نماز نہیں پڑھتا تو وہ آپ اس کو سختی سے کام لے سکتے ہیں, اسے سختی سے نماز کا حکم دے سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس میں والدین بچوں کی سختی سے کام لے سکتے ہیں تاکہ ان کی تربیت جو ہے وہ اچھی ہو. موجودہ حالات کو پیش نظر رکھتے ہوئے والدین کو جہاں پہ نوبت آئے وہاں پہ بچوں پہ سختی کرنی چاہیے. السلام علیکم گائز, میرا نام محمد فاضل ہے اور میں تحصیل پبی ڈسٹرکٹ نوشہرہ کی پی کے سے تعلق کا ہوں. آج سر ذکی الرحمان نے جو ٹاپک دیا ہے جس کا عنوان ہے کہ کیا ماں باپ کو اپنے والدین کو اپنے بچوں کے ساتھ سختی کرنی چاہیے یا نہیں, تو فرسٹ آف آل اس کے بارے میں تو میرا یہی خیال ہے کہ ہاں کرنی چاہیے, سختی کرنی چاہیے اپنے بچوں کی فیوچر کی خاطر, لیکن اس طرح سختی بھی نہیں کہ بچے باغی بن جائیں, اور نہ ہی اتنا پیار کرنا چاہیے, مطلب پیار سے اتنا بگاڑ دینا چاہیے کہ پھر فیوچر میں وہ آپ کی وہ آپ کی رسپیکٹ ہی نہ کریں. تو ایک اعتدال رکھنا چاہیے, مطلب بعض جو ہے نا بعض مسائل میں اس کے ساتھ بعض چیزوں میں اس کے ساتھ سختی سے بھی پیش آنا چاہیے. جیسے تعلیم کی ایجوکیشن کی ہم بات کرتے ہیں, اور بعض چیزوں میں اس کے ساتھ پیار سے بھی سلوک رکھنا, پیار سے بات کرنی چاہیے. ایک خصوص کا جس طرح فرمان ہے, مطلب اسلامی روایات کے مطابق ہمیں اپنے بچوں کے ساتھ سلوک کرنا چاہیے, رکھنا چاہیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کا فرمان ہے کہ جب بچہ ہو جائے تو 7 سال تک اس کو نماز کے لیے بھی نہ کہو, اس کے ساتھ صرف پیار کرو, مطلب سختی کوئی بھی سختی نہ رکھو اس کے ساتھ. پھر اگر وہ 7 سال سے جب بڑا ہو جائے 7 سال سے 10 تک تو اس کو نماز کی تلقین کرو. یہ نہیں کہا گیا کہ اس کے ساتھ سختی کرو, لیکن اس کے بعد یہ کہا گیا کہ اگر 10 سال سے اوپر ہو جائے 14 سال تک, مطلب 10 سال سے اوپر ہو جائے تو اس کے ساتھ سختی سے پیش آؤ. اگر وہ نماز نہیں پڑھتا تو اس کے ساتھ سختی کرو. تو اس سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ ہاں والدین کو اپنے بچوں سے پیار کرنا چاہیے, پہلے اسے پیار سے سمجھانا چاہیے, لیکن اگر وہ مطلب پیار سے اس کی بات نہ مانے یا نہیں سمجھتا تو سختی بھی رکھنی چاہیے, مطلب رکھ سکتے ہیں والدین اپنے بچوں کے ساتھ. تو اگر ویسے بھی اگر ہم دیکھیں تو کوئی بھی والدین اپنے بچوں کے ساتھ ویسے سختی نہیں کرتا, وہ اس کے فیوچر کے لیے ہی وہ جو بھی سختی کرتا ہے تو وہ اس کے فیوچر کے بارے میں ہی سوچتا ہے, اس کے فیوچر کے لیے وہ سختی کرتا ہے. کوئی بھی والدین اپنے بچوں کو ویسے نہیں ڈانٹتا. تو میرا یہ خیال ہے کہ والدین کو اپنے بچوں کے ساتھ دوستانہ رویہ رکھنا چاہیے, لیکن اس طرح دوستانہ بھی نہیں کہ بالکل باپ اور بیٹے کا رشتہ ہی ختم ہو جائے. مطلب پھر یہ کہوں گا کہ اعتدال سے کام لینا چاہیے, اتنی سختی بھی نہیں کرنا چاہیے اور اتنی جو ہے نا پیار سے بھی اس کو نہیں بگاڑنا چاہیے. تو میرا یہی خیال ہے.